औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन ग्रामी, मैं आमिर इमदाद हुसैन हाशमी जंडीर आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है माह जुलाई 2025 के 4 बुर्ज कौस जदी दिल्लो हौत, इनका कैसे गुजरेगा ये महीना। तो चलिए चलते हैं हम कौस बुर्ज की तरफ। कौस बुर्ज वालों, आपकी शख्सियत हैसियत उजागर रहेगी, आपकी शख्सियत का जादू सर चढ़ बोलेगा, आपके कौल फैल तहरीर तकरीर में वो असर होगा कि इससे लोग मुतासर हुए बगैर न रह सकेंगे। अगर आपके कोई काम लोगों के साथ अटके हैं तो इस दौरान चुटकियों से निकाल सकते हो। इसके अलावा आपके ख़ानदान में जो लड़ाइयाँ झगड़े थे वो ख़त्म होंगे, ख़ानदान फले फूलेगा कौस बुर्ज वालों का। इसके अलावा आपकी ज़मीन जायदाद की ख़रीदो फरोख्त बहुत आसान होगी। अगर कोई प्लाट ख़रीदना चाहते हैं या कोई ज़मीन जायदाद में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, इट इज़ ए बेस्ट ऑफ द बेस्ट टाइम ऑफ द ईयर 2025, तो आप ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा आप कोई मकान तब्दील करना चाहते हैं या कोई घर लेना चाहते हैं तो आराम से किराए के मकान से अपने ज़ाती घर में आ सकते हो। इसके अलावा आपके ज़राए आमदनी बढ़ रहे हैं, पैसे की आमद है, काफ़ी पैसे की आमद रहेगी, लेकिन एहतियात करना, आपका पैसा चोरी हो सकता है, आपको डाका लग सकता है। इसलिए कौस बुर्ज वालों, अपनी दौलत का शो मत करना, छुपा कर रखना। अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई आपका साथ दे रहे हैं। एक तरफ आपकी शख्सियत का खाना उजागर है, दूसरी तरफ आम आवाम भी, रिश्तेदार भी, सब आपका साथ दे रहे हैं। तो यहाँ आपके तो वारे न्यारे हो जाएंगे। शाह इमदाद का भी सेक्रेटेरियस, मैं भी सेक्रेटेरियस कौस हूँ। तो ये बहुत अच्छा वक्त है, यानी कि बिटवीन मासेस, अगर आवाम के दरमियान आप कोई मकबूल आम होना चाहते हैं तो ये बड़ा अच्छा, वायरल होना चाहते हैं तो बहुत अच्छा वक्त है। अगर कोई यूट्यूब चैनल का मालिक है या कोई है तो ये बहुत जल्द वायरल हो सकता है। वो लोग जो कौल फैल तहरीर तकरीर से जो मोटिवेट स्पीकर हैं, ये यूट्यूबर हैं, वो भी बड़ा कामयाब नज़र आते हैं। इसके अलावा सबसे बड़ी बात कौस बुर्ज वालों, आपके पूरा महीना कोई हादसे का ख़तरा नहीं। अंदरून मुल्क जितने भी सफ़र हैं आसानी से कर सकते हो। अंदरून मुल्क सियासी समाजी इक़्तिसादी सफ़रों में आपको कामयाबी है। कौस बुर्ज की हामला ख़वातीन को कोई ख़तरा नहीं, जच्चा बच्चा महफूज रहेंगे, बे औलाद को औलाद होगी, जवान औलाद के मसाइल कौस बुर्ज वालों के हल होंगे। इसके बाद उनकी मोहब्बत उनका साथ देगी, मंगनी उनके मोहब्बत के साथ हो सकती है। वो जिनकी मनपसंद मंगनियां रुकी हुई थी और नहीं हो रही थी, अब वो मंगनियां हो जाएंगी। ये पूरा महीना है, समूथ है। अगर आप पसंद की मंगनी चाहते हैं तो इंशाअल्लाह हो जाएगी। वो लोग जो एक बार आकर बुलवा कर फिर चले गए और फिर नहीं आए, तो वो अब राजी हो जाएंगे, दोबारा आएंगे। खुफिया दुश्मन आपके दफा होंगे। हाँ, प्राइज बॉन्ड, लॉटरी, सट्टा, जो अंदाजा के कामों में आपकी किस्मत बुलंद रहेगी, मुफ्त दौलत मिलने का आपको चांस है। खुफिया दुश्मन पीछे लगे थे, अब वो दफा होंगे। और अगर पलटवार आप करना चाहते हैं दुश्मनों पर, तो ये बहुत अच्छा वक्त है माह जुलाई, दुश्मनों को नन याद दिलवा सकते हो। उसके बाद आपके मादी के जो केस रिओपन थे वो बंद हो जाएंगे, इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे, साया, जादू, नजरात, नजरबद, साया, उम्मे सबियान, रिज्जत सब खत्म हो जाएंगी। इसके बाद खबरदार सौर बुर्ज वालों, बीमार हो सकते हो, सेहत खराब हो सकती है। आप जो है ना, पानी इस्तेमाल करो, बहुत ज़्यादा पानी, और जो है ना वर्जिश किया करो, सख्त वर्जिश। ये सख्त वर्जिश जो है ना कभी आपको बीमार नहीं होने देंगी। मैं भी सख्त वर्जिश करता हूँ, सख्त, जैसे कोई रेसलर करते हैं। तो इस वजह से अल्लाह ताला रहमत फरमाता है, अच्छी बड़ी बीमारियों पर कुव्वत मदाफ़त मुझे मिल जाती है। खबरदार कौस बुर्ज वालों, फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो दो ना, वरना आपकी नौकरी ख़त्म हो जाती है। हो सकती है अफसरान बाला, हकाम बाला आपके काम से खुश नहीं है, चाहे आप उनको दिन रात भी कम कार कर दें।
बस अपने फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो दें। दफ्तर में और काम की जगह लोग आपकी मुखालफत करेंगे तो करने दो। इस महीने में सरकारी नौकरी हासिल करना थोड़ा मुश्किल है। दूसरी बात, आपके दोस्त व अहबाब सब हमाम आपका साथ दे रही है, लेकिन दोस्त व अहबाब आपके साथ जल भुन रहे हैं। उनको मौका नहीं मिलता कि वो आपको किसी जगह ठोक के रख दें या आपका कोई पैसा दौलत लेकर भाग दें। खाओ पकाओ दोस्तों का एहतियात करना इस आवाम की भीड़ में। कुछ तो दोस्त ऐसे हैं जो जान नहीं सा रहे, लेकिन कुछ दोस्त ऐसे भी आपके नज़दीक इकट्ठे हो गए जो खाओ पकाओ हैं। धोखा देंगे कारोबारी, इज्जत, शान, क्रेडिट का। तो आप कौस बुर्ज वालों बहुत होशियार हो। मैं भी होशियार रहूँगा क्योंकि मैं भी सेक्रेटेरियस हूँ। ख्वाहिशात दिल पूरी ना होगी, कारोबारी फ़ायदे रोक देंगे। वो जो माजी में आपने कोई इन्वेस्ट कर रखी थी तो वो जो है ना आपकी फ़िरोख्त होती हुई नज़र नहीं आती। मियाँ बीवी के ताल्लुकात ज़बरदस्त रहेंगे 1 से लेकर 17 तक। अगर किसी की शादी रुकी हुई है तो वो भी इस दौरान शादी 1 जुलाई से लेकर 17 तक शादी कर सकते हैं। इसके बाद अगर कोई शराकती कारोबार है तो भी वो 1 से लेकर 17 तक मुआहदा भी कर सकते हो। शराकती कारोबार में फ़ायदा है। दूसरी शादी वाले भी 1 से लेकर 17 तक, जिनकी शादी नहीं है 1 से लेकर 17 तक, वो शादियाँ कर सकते हैं। इसके अलावा उनके जिनका कारोबार है वो कारोबार में भी बड़े रवानगी रहेगी। 1 से लेकर 17 तक नया कारोबार कर सकते हैं, जारी कारोबार में सरमाया लगा सकते हैं। लेकिन 18 से लेकर 31 तक ये आखिरी अशरात बहुत बुरा है। इन मनसूबात के लिए एहतियात करना, वरना मियाँ बीवी के दरमियान लड़ाई झगड़ा और कारोबार का भट्ठा बैठ सकता है। ज़िंदगी में अच्छा है, मौत के बादल हट जाएंगे, लेकिन एहतियात करो। आप किसी के साथ मुँह मारी ना करो, सियासी, समाजी, इक़्तिसादी, मजहबी गुफ्तगू ना करो, वरना आप पर केस मुकदमात आ सकते हैं। अगर आपने विरासत की जायदाद का मामला अपना गोलमेज कॉन्फ्रेंस से हल किया तो हो जाएगा, वरना केस मुकदमात आ जाएंगे। इसके अलावा आपकी रकम डूब सकती है, लेकिन नहीं भी डूब सकती। अगर रकम डूब जाए 6 से लेकर 9 के दरमियान रकम डूब सकती है, और 20 से लेकर 22 के दरमियान ये रकम वसूल हो सकती है। इस दरमियान अगर कोई आपको चक्कर पड़ जाए तो ये उसका तरीक़ाकार है। बाकी पूरा महीना मियाना है, देख कर चलने। बैरून मुल्क जाने के रास्ते खुले हैं कौस बुर्ज वालों के। का आला तालीम हासिल करने वाले, मुकाबले का इम्तिहान देने वाले, स्कॉलरशिप अप्लाई करने वाले लड़के कामयाब हैं। माँ की सेहत दुरुस्त रहेगी, आपके मज़हब में दिलचस्पी रहेगी, आला कानूनी उलझने जो उलझी हुई थी सुलझ जाएंगी, और IT का कारोबार, फ्रीलांसिंग, बैरून मुल्क कारोबार करने वाले बड़े कामयाब नजर आते हैं। ये थी प्रेडिक्शन बुर्ज कौस की पूरा महीना जुलाई का। अब हम चलते हैं अगले बुर्ज अपना जद्दी की। जद्दी बुर्ज वालों, जद्दी बुर्ज वालों की शख्सियत हैसियत ज़बरदस्त रहेगी। लोग इनकी शख्सियत के दीवाने आशिक नजर आते हैं। सियासी, समाजी, मजहबी तकरीबात की जान होंगे। इस दौरान अगर लोगों के साथ कोई आपका काम कारोबार उलझा है, अटका है, लोग नहीं मान रहे तो निकलवा दो। जद्दी बुर्ज वाले अच्छे बंदे होते हैं, ज़्यादा लड़ाई झगड़े वाले नहीं होते, इसलिए ये अपना काम निकाल लें, बेहतर है। जद्दी बुर्ज वालों की ज़राए आमदनी ज़बरदस्त रहेंगी, पैसे की आमद है। जद्दी बुर्ज वाले थोड़े कंजूस होते हैं, लेकिन होते बड़े चीप होते हैं, लेंथ चलने वाले। जैसे हमारे पाकिस्तान का एक बॉलर था आकिब जावेद, अगर सुई खड़ी कर दूँ तो वो ऐसी बॉल लगाता था सुई जो है ना चुट जाती। तो ये जो है ना लेंथ होते हैं जद्दी बुर्ज वाले। तो जद्दी बुर्ज वाले आपकी शख्सियत हैसियत उजागर रहेगी। खुफिया दुश्मन आपके दफ़ा होंगे। हर वक्त दुश्मन आप पर हावी थे, लेकिन अब आपको मौका मिल गया उनको पलटवार करने का, उनसे इंतकाम लेने का या उनको माफ़ करने का। वो आपसे माफ़ी मांगेंगे। आपके इमिग्रेशन के मसाइल हल होंगे, अखराजात कंट्रोल होंगे, और माजी के जो केस रीओपन थे और बदनामी का बहस बन रहे थे वो ख़त्म होंगे। साया, जादू, नज़रबद, ये नज़रात भी ख़त्म होंगे। तो जद्दी बुर्ज वाले अच्छी तरक्की करते नज़र आते हैं। ये महीना जद्दी बुर्ज वालों के लिए बहुत अच्छा है। अजीज़ रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई ज़बरदस्त साथ देंगे, उनका ताउन मिलेगा, माली इमदाद भी करेंगे। आम आवाम भी आपके साथ खड़ी है। पूरे महीने में सियासी, समाजी, इक़्तिसादी सफ़रों में कामयाबी है और सफ़र कामयाब होंगे।
حادثے کا کوئی خطرہ نہیں۔ خفیہ دشمن دفاع ہوں گے جدی برج والوں کے۔ جدی برج کو اپنے دشمنوں پر بھی پلٹوار کرنے کا بڑا موقع ہے۔ اس کے بعد ذرائع آمدنی اپنا جدی برج والوں کے بڑھیں گے، پیسے کی آمد ہے، دولت ہی دولت ہے، مفت دولت ہاتھ لگ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ان کے عزیز رشتہ دار، سسرالی رشتہ دار اور بہن بھائی، یہ جو ہے نا 1 تاریخ سے لے کر 12 تاریخ تک یہ بہت اچھے رہیں گے۔ خاندان پھلے پھولے گا اور دوست و احباب ساتھ دیں گے، خواہشات دل پوری ہوں گی، کاروباری فائدے ملیں گے۔ لیکن پھر 14 سے لے کر 31 تاریخ تک اس میں خرابی ہے۔ خاندان میں لڑائی جھگڑا ہوگا، زمین جائیداد کے معاملات پینڈنگ ہو جائیں گے، خرید و فروخت نقصان دے گی، دوست و احباب ساتھ نہ دیں گے، کاروباری فائدے رک جائیں گے، وہ خواہشات دل پوری نہ ہوں گے۔ خبردار جدی برج والے، ان منصوبات میں آپ کو بہت خطرہ ہے۔ آپ کی جوان اولاد مر سکتی ہے، جوان اولاد کے مسائل الجھ سکتے ہیں، ان کی جاب منگنی شادی، محبت آپ سے روٹ سکتی ہے، قسمت پھوٹ سکتی ہے اور منگنی ٹوٹ سکتی ہے، محبت روٹ سکتی ہے۔ تو ان منصوبات میں آپ نے بڑا احتیاط کرنا ہے۔ خبردار، کاروبار ڈاؤن جا سکتا ہے جدی برج والوں کا۔ ایک طرف تو مفت دولت ملتی نظر آتی ہے، دوسری طرف کاروبار زمین پر آ رہا ہے۔ اگر آپ نے کاروبار میں توجہ نہ دی تو پھر آپ کو کوئی کنگلا نواب ہونے سے روک نہیں سکتا۔ کاروباری کال فیل، تحریر، تقریر، چیک، اسٹام، ہر چیز میں احتیاط کریں۔ مال، غیر قانونی مال کی خریداری جال کی ہوا دکھا سکتی ہے۔ آپ کو ملازمتی ترقی ملے گی، افسران بالا، حکام بالا آپ سے دفتر کی جگہ، کام کی جگہ راضی ہوں گے، لیکن 1 سے لے کر 17 تک۔ بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں 1 سے لے کر 17 تک۔ ماں کی صحت درست ہوگی، قانونی الجھنیں سلجھ جائیں گی۔ IT کا کاروبار، فری لانسنگ والے بھی 1 سے لے کر 17 تک کامیاب ہیں جدی برج والے۔ مقابلہ کا امتحان اور سکالرشپ اپلائی کرنے والے لڑکے بھی 1 سے لے کر 17 تک کامیاب ہیں۔ یہ جو میں نے بتائیں کامیابی، یہ 18 سے لے کر 31 تک ہی ان میں پھر ناکامی ہے۔ احتیاط کرنا ان منصوبات میں۔ میاں بیوی کے تعلقات پورا مہینہ دیکھ کر چلنے کے ہیں، لیکن 6 سے لے کر 9 تک یہ وہ طوفان ہے جس میں آپ کے پورے آشیانے کو جلا کر رکھ سکتے ہیں۔ اس لیے احتیاط کریں 6 سے لے کر 9 تاریخ تک۔ پھر اگر اس میں اگر کوئی معاملہ ہو جائے آپ کی کسی غفلت کی وجہ سے، جو آخر میں وظائف بتائیں گے وہ نہ کریں، تو پھر آپ 20 سے لے کر 22 کے درمیان شرف کا عمل لگا ہوگا، یہ مسائل حل کر سکتے ہیں۔ آپ کی زندگی پر چھائے موت کے بادل ہٹ جائیں گے، بے گناہ قید سے رہائی ملے گی، FIRوں کا خاتمہ ہوگا، مالی معاہدات طے ہوں گے، قرضہ کی وصولی ادائیگی آسان ہوگی، ڈوبی رقم واپس آئے گی۔ تو یہ تھی پریڈکشن برج جدی کی ماہ جولائی 2025 کی۔ جلو برج والے، ایکویریس آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر رہے گی۔ ویسے آپ موٹیویٹ سپیکر ہوتے ہیں۔ بولنے کا فن کوئی جدی والوں سے سیکھے، شیشے میں اتارنے کا فن کوئی جدی برج والوں سے سیکھے، جلو برج والوں سے سیکھے۔ جلو برج والے باتوں باتوں میں آپ کو اپنا کر لیتے ہیں۔ فن ایک کاریگری ہے۔ قرآن بھی کہتا ہے الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان۔ ان کو بیان کی وہ آتی ہے فن کہ اللہ تعالیٰ نے بنائے بیان جلو برج والوں کے لیے، ایکویریس والوں۔ شیشے میں اتارتے نظر آتے ہیں، لوگ آپ سے محبت کرتے نظر آتے ہیں، آپ لوگوں سے محبت کرتے نظر آتے ہیں۔ ویسے بھی آپ معاشرتی بندے ہوتے ہیں، جیو جینو کے قائل ہوتے ہیں۔ آپ کے خفیہ دشمن منہ کی کھا رہے ہیں، ہاتھ جوڑ جوڑ کر آپ سے معافی مانگے گا۔ معاف کر دینا بڑے دل کے مالک ہوتے ہیں، اور دلو برج والے پیار والے ہوتے ہیں۔ امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے دلو برج والوں کے، اخراجات کنٹرول ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات ختم ہوں گے، مالی کے جو کیس ری اوپن ہو کر ان کی عزت شان پر حرف لا رہے تھے وہ ختم ہو جائیں گے۔ ذرائع آمدنی بڑھیں گے، دولت ہی دولت ہے، پیسہ ہی پیسہ ہے، دوست و احباب ساتھ دیں گے، ذرائع آمدنی بڑھیں گی، خواہشات دل پوری ہوں گی، مفت دولت ہاتھ لگ سکتی ہے دلو برج والوں۔
दिल्ली बुर्ज वालों, आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराली रिश्तेदार, बहन भाई, ये जबरदस्त रहेंगे। इनकी पोजीशन बड़ी जबरदस्त रहेगी। आपका कारोबार भी जबरदस्त रहेगा। कारोबार, जारी कारोबार में सरमाया लगा, नया कारोबार करो, इसमें कामयाबी है। और इसके अलावा आपके अजीज रिश्तेदार, ससुराल रिश्तेदार, बहन भाई आपका बड़ा साथ दे रहे हैं। दिल्ली बुर्ज वालों, खबरदार, अब नुकसान की बारी आ गई। खानदान में शैतान लोग आ गए हैं जो आपके खानदान का शिराजा बखेर कर रख देंगे। उनके शैतान के आप रोक नहीं सकेंगे, इसलिए अक्ल से ठहर कर ये महीना बर्दाश्त करना उनको। जैसे आपने कुव्वत बर्दाश्त हुआ है, लेकिन बोलने की बड़ी ताकत है, इसलिए बोलना नहीं, आपने सब्र करना, वरना वो आपके खानदान का शिराजा बखेर कर रख देंगे। थर्ड पार्टियां आपके खानदान में आ जाएंगी। ज़मीन जायदाद के मामलात आपके पेंडिंग रहेंगे। खरीदो फरोख्त ना करें तो बेहतर है, अगर खरीदोगे तो नुकसान आएगा। बैरून मुल्क जाने के रास्ते बंद हैं आपके। माँ की सेहत खराब हो सकती है, हज ज़ियारत पर जाने के रास्ते भी बंद हैं। IT का कारोबार, फ्रीलांसिंग वाले भी नुकसान उठा रहे हैं। दिल्ली बुर्ज वाले एहतियात करें। कानूनी उलझने आ सकते हैं। मुकाबले का इम्तिहान, आला तलीम हासिल करने वाले लड़के और स्कॉलरशिप के लिए अप्लाई करने वाले नाकाम हो सकते हैं। फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो दें। बुर्ज दिल्ली वाले, आपकी औलाद के मसाइल हल होंगे 1 से लेकर 17 तक। जवान औलाद के मसाइल हल होंगे। बे औलाद को औलाद होगी, बच्चा बच्चा को कोई खतरा नहीं। आपकी किस्मत बुलंद हो रहेगी। मंगनी हो सकते हैं, आपकी मोहब्बत आपका साथ देगी। प्राइज बॉन्ड लॉटरी भी आपका निकल सकता है। जिंदगी पर चाहे मौत के बादल हट सकते हैं। बेगुनाह कैद से रिहाई मिलेगी। FIR खत्म होगी। माली मुआवजा तय होंगे। कर्जा की सूदी वसूली अदायगी आसान होगी 1 से लेकर 17 तक। 1 से लेकर 17 तारीख तक डूबी रकम भी वापस हो सकती है, लेकिन 18 से लेकर 31 तक ये उलट हो जाएगा। इनमें नुकसान आएगा। इन मनसूबात में एहतियात करना। पूरा महीना देख कर चलें, आपको सरकारी नौकरी मिल सकती है। अगर गफलत से चलेंगे तो आपकी सरकारी नौकरी भी नहीं मिलेगी, तरक्की भी रोक सकते हैं, नौकरी भी जा सकती है। अगर पूरे महीने में खतरनाक दिन देखें 9 से लेकर 6 तक, फ़राइज़ मनसबी पर तवज्जो देना, कोई टूच राम मरान मत करना ताकि नौकरी ख़त्म ना हो जाए। आपके बैरून मुल्क जाने के रास्ते भी जो है ना, इस दौरान आपके एहतियात से गुजारा करना है। आप बीमार भी हो सकते हैं 6 से लेकर 9 तक, लेकिन अगर इस मसले में कोई प्रॉब्लम हो तो फिर 20 से 24 के दरमियान शर्फ कम लगा होगा तो आप इसको निपटा सकते हैं। मियाँ बीवी के ताल्लुकात हाई लेवल पर रहेंगे। मियाँ बीवी में मोहब्बत की, एतमाद की फ़िज़ा कायम रहेगी। और इसके अलावा आपके शराकती कारोबार और शराकती कारोबारी दोस्त वो भी आपके साथ अच्छे रहेंगे। जिनकी शादियां ताहाल नहीं हुई उनकी शादियां हो जाएंगी। निकाह मंगनियां जो हो गए हैं वो शादियां हो जाएंगी, चाहे कोई जितना शैतान के करे कुछ नहीं कर सकता। इसके बाद आपके दूसरी शादी जो करना चाहते हैं वो बंदे भी कामयाब हो सकते हैं। दूसरी शादी मस्त करना, अगर एक बीवी है उसके साथ गुजारा करो। कुरान कहता है ला तस्ततिउ अन तादिलु बैन निसा, इंसान तेरी ताकत ही नहीं कि 2 बीवियों के दरमियान इंसाफ कायम कर सके। तो इसलिए इस झंझट से दूर रहो, पुरसकून जिंदगी गुजारो एक बीवी के साथ। कुरान मना कर रहा है। इसके बाद ये थी प्रोटेक्शन बुर्ज दिल्ली की। चलिए चलते हैं बुर्ज हौत के पास। हौत बुर्ज वालों की शख्सियत हैसियत ज़बरदस्त रहेगी। इनकी शख्सियत का जादू सर चढ़ बोलेगा। लोग इनके गर्विदा आशिक दीवाने नजर आते हैं। ये सियासी, समाजी, ख़ास तौर पर मजहबी तकरीबात की जान होंगे। लोग इनसे प्यार करेंगे और लोगों से ये भी प्यार करते हुए नज़र आते हैं। थोड़े कूल एंड कालिम होते हैं अपना हौत बुर्ज वाले, लेकिन बड़े ही अच्छे और ज़बरदस्त दोस्त होते हैं। कारोबार हौत बुर्ज वालों का चोटी पर रहेगा। लूटो खजाने, जैसे कहते हैं बैंक, आपको पैसा ही मिलता नजर आता है। हौत बुर्ज वालों ज़बरदस्त है। कारोबार, जारी कारोबार में सरमाया लगाओ, नया कारोबार करो, कारोबार की ट्रांसफॉर्मेशन करो, एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे शहर। इट इज़ द बेस्ट मंथ ऑफ द ईयर्स एंड द बेस्ट मंथ ऑफ द योर लाइफ ऑफ पैसे। तो बहुत अच्छा है कारोबार के लिए और शख्सियत हैसियत के लिए। इसके अलावा जहाँ कारोबार बुलंद हो रहा है वहाँ दौलत की आमद ही आमद है, पैसा आ रहा है।
مفت دولت بھی ہاتھ لگ سکتی ہے، بیرون ملک جانے کے راستے کھلے ہیں، آئی ٹی کا کاروبار، فری لانسنگ والے بڑے کامیاب نظر آتے ہیں، مقابلے کا امتحان اور تعلیم اور اسکالرشپ کے لیے اپلائی کرنے والے لڑکے بڑے کامیاب ہیں، ماں کی صحت درست ہوگی، مذہب میں دلچسپی ہوگی، بیرون ملک سفر جانے کے راستے آسان ہیں، جا سکتے ہو، اور قانونی جو الجھنیں تھی وہ بھی سلجھ جائیں گے۔ اب آ گیا ہے خطرہ، حوض برج والوں اپنے خطرے کو سنو، حادثہ ہو سکتا ہے پورا مہینہ، خبردار، حادثے سے محفوظ رہنے کے لیے آپ وظائف کریں اور غیر ضروری سفروں سے پورا مہینہ دور رہیں۔ عزیز رشتہ دار، سسرال رشتہ دار، بہن بھائی، تمام عوام آپ کے خلاف ہو سکتی ہے، حالانکہ آپ کی شخصیت حیثیت اجاگر ہے، لوگ آپ سے پیار کریں گے، اپنے آپ سے نفرت کریں گے، اپنوں سے خیال رکھنا، رشتہ داروں، بہن بھائیوں اور سسرال رشتہ داروں سے۔ وہ کہتے ہیں کہ کہاں دم تھا میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی کم تھا، اپنے نہ ماریں تو پھر جو ہے نا کوئی نہیں مار سکتا، ٹھیک ہے نا۔ وہ کہتے ہیں کہ میں ان کو عزیز کہوں یا یزیز کہوں جو رشتہ دار ہیں ان کا سلوک ایسا ہوگا، حوض برج والوں آپ کہنے پر مجبور ہوں گے کہ میں انہیں عزیز کہوں یا یزیز کہوں، ٹھیک ہے نا۔ اللہ تعالیٰ رحمت کرے، فضل امام، باقی امام آپ کے ساتھ ہے۔ خبردار، ایک حادثے کا خطرہ ہے، دوسری طرف زندگی پر موت کے بادل منڈلا رہے ہیں۔ اٹ از اے ڈینجرس منتھ ان دس سیکٹ فار یو، یہاں جو ہے نا اس جگہ یہ آپ کے لیے بہت خطرناک ہے، زندگی پر موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں، بے گناہ قید ہو سکتے ہیں، ایف آئی آر کٹ سکتی ہے، آپ کی رقم ڈوب سکتی ہے، کوئی رقم آپ کی چھین کر لے کر بھاگ سکتا ہے، کوئی آپ کس کے ساتھ مالی دھوکہ کر سکتا ہے، کاروباری معاہدات جو کریں گے وہ بھی ٹوٹ سکتے ہیں، چپ ان یور مین ٹو ٹیٹری کہ یو ول ناٹ ریپیٹ ٹو دیٹ اینڈ یو ول لک آفٹر یور لائف اینڈ ایکسیڈنٹ۔ تو یہ بہت جو ہے نا آپ نے خیال کرنا ہے۔ چلے آگے چلتے ہیں، آپ کے خاندان پھلے پھولے گا 1 سے لے کر 17 تک، زمین جائیداد کی خرید و فروخت زبردست ہے 1 سے لے کر 17 تک، اس دوران انویسٹ کریں بڑی زبردست رہے گی۔ میاں بیوی کے تعلقات میں زبردست محبت آئے گی 1 سے لے کر 17 تک، دوسری شادی کرنے والے کامیاب ہو جائیں گے 1 سے 17 تک، نکاح منگنیاں شادیاں جو تھیں وہ تو ہو جائیں گی، کچھ جتنا شیطان کے کرے کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن 18 سے لے کر 31 تک ان منصوبات میں نقصان ہے، بہت حوض برج والے بڑا احتیاط کرنا۔ میاں بیوی کے درمیان بھی آپ کی جو ہے نا یہ تو بھلائی رہے گی، لیکن آپ بہت احتیاط کرنا، آپ کی زندگی پر موت کے بادل منڈلا سکتے ہیں۔ خاندان پھلے پھولے گا 1 سے لے کر 17 تک، میاں بیوی کے درمیان 1 سے لے کر 17 تک بہت بہتری ہے، لیکن 18 سے لے کر 31 تک اس درمیان نقصان ہے۔ سرطان برج والوں اپنا حوض برج والوں کے جو اولاد کا رولنگ لارڈ سرطان ہے، سمار کا دن ہے اس کے لیے، تو اولاد پورا مہینہ آپ کی ہوتی نظر آتی ہے، جوان اولاد کے مسائل حل ہوں گے، آپ کی قسمت بلند رہے گی، منگنی آپ کی ہو سکتی ہے، محبت آپ کا ساتھ دے گی اور قسمت بلند رہے گی، پرائز بونڈ، لاٹری، سٹھا، جو اندازہ کے کاموں میں آپ کو کامیابی ہے حوض برج والوں کو۔ لیکن اس میں مسئلہ بھی آ سکتا ہے 6 سے لے کر 9 تاریخ تک عقرب لگا ہوگا، تو اٹ از اے ڈائریکٹ شوٹ فار یو، تو اس لیے احتیاط کرنا۔ لیکن ڈائریکٹ شوٹ ول بی آلسو فائرڈ بائی 20 to 22، یہ 20 سے لے کر 22 تاریخ تک جو فائر ہے دوبارہ وہ ری فائر ہو جائے گا، اپنے اوپر گولی چلا دے گا، تو یہ شرف کمر لگا ہوگا، تو اس دوران آپ اس منصوبات میں، اولاد میں اور قسمت میں، منگنی میں اگر کوئی رکاوٹ ہو تو اس دوران آپ ختم کر سکتے ہیں۔ بیمار ہیں تو صحت ملے گی، کاروبار ملازمتی ترقی ملے گی، کام کی جگہ دفتر میں آپ کو بڑی پذیرائی ہوگی، حکام بالا، افسران بالا آپ سے پیار کر رہے ہیں، آپ کے کام سے خوش ہیں، آپ اگر کوئی تبادلہ کرنا چاہیں نوکری کے تو کرا سکتے ہیں، اگر کوئی نئی نوکری لینا چاہے تو لے سکتے ہیں، کوئی نئی نوکری کا پیکج آپ اگر تیار کرنا چاہیں تو نئی نوکری بھی آپ کو ملتی ہوئی سرکاری نظر آتی ہے۔ بیمار ہیں تو شفا ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ آپ کے دوست احباب آپ کا ساتھ دے رہے ہیں، شانہ بشانہ کھڑے ہیں وہ جو آپ کے خالص دوست ہیں، خواہشات دل پوری ہوں گی، کاروباری فائدے ملیں گے، امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، خفیہ دشمن دفع ہوں گے، آپ کے اخراجات کنٹرول ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات آپ پر ختم ہوں گے حوض برج والوں پر۔ تو یہ حوض برج والوں کی پروڈکشن تھی۔ اب میں آخر میں آپ کو دعا دوں گا کہ یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان آپ کتاب کل جان، مسافر کو منزل، بے روزگار کو روزگار اور بیمار کو شفا عطا فرما دے،
یا اللہ ہر مسلمان کی اولاد، رزق، باغ فصلات میں برکت عطا فرما دے۔ یا اللہ حاسد کی حسد، بد نظری کی بد نظری اور دشمن کی دشمنی سے یا اللہ شر سے تمام مسلمانوں کو محفوظ فرما دے۔ اللہم آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین۔